सिर्फ खोपड़ी और 2 उंगलियां मिली, तकरीबन 40 मील दूर जहां वो लापता हुआ था। 2 साल के बच्चे की सिर्फ जबड़े और एक टांग की हड्डी एक पहाड़ी पर मिली। 10 साला लड़की की लाश मिली। वो 3 हफ्ते बाद सर्दी से मरी थी, लेकिन उसके पेट में पके हुए गोश्त और बेरियां थी, जैसे कोई उसकी देखभाल करता रहा हो। 1 साल के बच्चे की लाश खोखले दरख्त के अंदर से मिली। उसके पेट में ताज़ा दूध था, लेकिन उसकी जुबान गायब थी। अब वो सीढ़ी वाला वाकया मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ। मेरा एक दोस्त भी SAR ऑफिसर है और उसने भी वो सीढ़ियां देखी हैं। एक बार उसने हिम्मत करके उन पर चढ़ भी लिया। उसने बताया कि सीढ़ियां बिल्कुल नई लग रही थी, जैसे किसी नए घर की हो। उन पर न मट्टी थी न पत्ते। उसने जब ऊपर कदम रखा तो पहले सब नॉर्मल लगा, लेकिन जितना ज्यादा वो ऊपर खड़ा रहा, उसे लगा जैसे वो किसी ममनुआ जगह पर है। फिर उसे महसूस हुआ कि जंगल की आवाजें खत्म हो गई हैं। वो फौरन नीचे उतरा। बाद में उसका ट्रेनर उस पर बरस पड़ा। उसने कहा, तुम ऊपर गए थे ना? और फिर गुस्से से बोला, कभी दोबारा ऐसा किया तो नौकरी से फारिग कर दूंगा। उस दिन के बाद उसने इस बारे में कुछ नहीं बताया। एक और डरावनी कहानी भी मेरे दोस्त ने सुनाई। एक बार वो शेर के इलाके में गश्त कर रहा था। दूर से शेर की चीख सुनाई थी, जो औरत की चीख की तरह लगती है। ये एक आम बात है, तो उसने ज्यादा ध्यान नहीं दिया। लेकिन जब वो वापस आने लगा तो अचानक बिल्कुल करीब से वही चीख सुनाई थी। तो जंगल के अंदर से वो चीख उसके पीछे पीछे आती रही। जब वो तकरीबन कैंप पहुंचा तो उसने पीछे मुड़कर देखा। दूर एक इंसानी साया खड़ा था। उसने आवाज दी, रास्ता बंद है, तुम्हें वापस जाना होगा। लेकिन वो साया हिला तक नहीं। फिर अचानक उसने एक गैर मामूली लंबा कद आगे बढ़ाया और बिल्कुल वैसी ही चीख मारी जैसे शेर की आवाज होती है। मेरा दोस्त खौफ के मारे सीधा भाग गया और पीछे मुड़कर नहीं देखा। अब दोस्तों, इन्होंने यहाँ पर ये पोस्ट खत्म की और उसके बाद इन्होंने लिखा, अभी के लिए मैं यही खत्म कर रहा हूँ क्योंकि ये काफी लंबा हो गया। अगले हफ्ते मैं एक ट्रेनिंग ऑपरेशन पर जा रहा हूँ। वहां अपने पुराने ट्रेनर और साथियों से मिलूंगा। अगर उनसे कोई नई कहानियां मिली तो वापस आकर जरूर शेयर करूंगा। और उसके बाद उन्होंने पोस्ट शेयर की और फिर स्टोरी यहाँ से शुरू होती है। मैं अपनी ट्रेनिंग ऑपरेशन से वापस आ गया और मेरे पास आप सबके साथ शेयर करने के लिए काफी दिलचस्प कहानियां इतनी ज्यादा हैं कि मैंने फैसला किया कि इन्हें 2 हिस्सों में बांट दूं। ये पहला हिस्सा है, काश के सब एक साथ लिख देता, लेकिन एक नए रिक्रूट के साथ एक ऐसा वाक़या हुआ जो मुझे लगा आपके लिए सुनाना जरूरी है। तो चलिए सीधा कहानी की तरफ चलते हैं। एडी एक पुरानी SAR ऑफिसर है। पिछले 15 साल से ही काम कर रही हैं। ज्यादातर पहाड़ी रेस्क्यू करती हैं और अपनी फील्ड की एक बेहतरीन माहिर समझी जाती हैं। वो काफी जोश व जज्बे के साथ कहानियां सुनाती थी, क्योंकि हम दोनों एक साथ ज्यादा वक्त गुजारते थे। इसलिए उन्होंने मुझे 4 कहानियां सुनाई जो मेरे जहन में आज तक गहरी छाप छोड़ गई। मैंने उनसे पूछा कि इनका सबसे ज्यादा ट्रॉमेटिक कॉल कौन सा था। इन्होंने कहा कि पहाड़ों पर ज्यादा बुरे वाकयात होते हैं क्योंकि हादसों का इम्कान ज्यादा होता है। तकरीबन 5 साल पहले एक पार्क में एक के बाद एक लापता होने के वाकयात हुए। वो साल बहुत बुरा था। मौसम की सूरत हाल बेहतरीन थी। हर दूसरे दिन 1 फीट तक नई बर्फ पड़ रही थी और कई बार बर्फानी तोदे गिरे जिनमें कुछ क्लाइंबर्स मर गए। सबको बार बार खबरदार किया गया था कि मैप के इलाकों से बाहर न जाएं, मगर जैसा कि होता है कुछ लोग अपनी जिद करते हैं। एक फैमिली भी अपनी जिद की वजह से तबाह हो गई। बाप अपनी फैमिली को ऐसे रास्तों पर ले गया जो महफूज नहीं था। वो लोग स्नो शोइंग कर रहे थे और शायद एक बर्फ के ऐसे टुकड़े पर चले गए जो ऊपर से महफूज लग रहा था लेकिन अंदर से खोखला था। वो हिस्सा टूटा और ये फैमिली तकरीबन 300 फीट नीचे गिर गई। वालिदैन वहीं मर गए। एक बच्चा भी मर गया लेकिन 2 बच्चे जिंदा बच गए। एक की टांग टूट गई और पसलियां फ्रैक्चर हो गई। दूसरा तकरीबन महफूज रहा। वो बच्चा
جسے زیادہ چوٹ نہیں آئی تھی، اپنے زخمی بہن بھائی کو چھوڑ کر مدد لینے نکلا، مگر آدھا میل بھی نہیں چل پایا کہ ایک طوفان آ گیا۔ بچہ شاید رک گیا آرام کرنے یا گرم ہونے کے لیے، اور وہیں برف میں بیٹھ کر جم گیا۔ جب کیڈی اپنی ٹیم کے ساتھ وہاں پہنچی تو انہیں دور سے برف میں ایک سایہ جیسا دکھائی دیا۔ وہ دوڑ کر پہنچی تو دیکھا کہ بچہ برف میں بیٹھا ہے، گھٹنوں کو سینے سے لگائے، بازو لپٹے ہوئے اور کوٹ میں سر چھپائے ہوئے۔ جب انہوں نے اس کا چہرہ دیکھا تو آنکھوں سے بہتے آنسو برف بنے ہوئے تھے۔ وہ ڈرا سہما ہوا اسی حالت میں مر گیا۔ کیڈی بار بار اسے یاد کرتی ہے اور اسے دکھ ہوتا ہے، اور اس کے باپ کے لیے غصہ کرتی ہے کہ اس کی ضد سے پوری فیملی ختم ہو گئی۔ دوسری کہانی جو اس نے سنائی، یہ اس وقت کی بات ہے جب کیڈی نئی تھی۔ ایک تجربے کار کلائمبر اپنی بیوی کو وقت پر گھر واپس نہیں آیا۔ اپنے گھر واپس نہیں آیا۔ اس کی بیوی نے کمپلین کی تھی۔ یہ لوگ پہاڑ میں نکلے، کچھ مشکل جگہ چڑھنے کے بعد انہیں برف پر خون کے دھبے ملے، ساتھ ساتھ ٹشو کے ٹکڑے بھی ملتے گئے۔ آخرکار ایک چٹان کے نیچے انہیں کلائمبر ملا، خون میں لت پت۔ وہ چہرے کے بل گرا ہوا تھا، جیسے گھسیٹتے گھسیٹتے وہاں پہنچا۔ اس کا پیٹ چاک تھا، آنتیں باہر تھیں۔ اندازہ یہ لگایا گیا کہ چڑھائی چڑھتے ہوئے اس کا اپنا آئس ایکس اس پر الٹ کر لگ گیا اور پیٹ پھٹ گیا۔ وہ گھسٹتا گیا اور مر گیا۔ جب لاش کو ہٹایا گیا تو کئی ساتھیوں نے کہہ کر دی۔ میں نے ان سے پوچھا کیا انہوں نے کبھی ایسے کیس دیکھے ہیں جہاں بندہ بالکل ہی غائب ہو جائے، تو ان کی آنکھیں چمک اٹھی۔ انہوں نے بتایا کہ ایک فیملی بیری چننے آئی تھی، ان کے 2 چھوٹے بچے تھے، ایک اچانک غائب ہو گیا۔ 2 مہینے تک سرچ ہوئی، کچھ نہ ملا۔ 6 ماہ بعد جب وہ فیملی میموریل پر پھول رکھنے آئی تو دوسرا بچہ بھی 3 سیکنڈ کے لیے نظر سے اوجھل ہوا اور غائب۔ بڑا سرچ آپریشن ہوا۔ 2 ہفتے بعد ایک رضاکار نے بچے کو 15 میل دور دیکھا۔ وہ بالکل صاف ستھرا تھا، وہ ایک لکڑی کے بنڈل سے کھیل رہا تھا۔ بچے نے بتایا کہ وہ ایک دھندلے آدمی کے ساتھ تھا، دھندلا ایسے جیسے آنکھیں آدھی بند کر کے دیکھتے ہیں۔ اس نے کہا اس کے پاس آنکھیں نہیں تھیں اور منہ بھی نہیں، مگر جب ناراض ہوتا تو بہت زور سے چیختا تھا۔ اسے کھانے کے لیے بیری دیتا اور ایک کھوکھلے درخت سے سلائے رکھتا۔ بچے نے کہا کہ دھندلا آدمی اسے ہمیشہ رکھنا چاہتا تھا، لیکن وہ صحیح قسم کا نہیں تھا، اس لیے چھوڑ دیا۔ لیکن اس کا بھائی کبھی نہیں ملا۔ کیڈی نے جو مجھے چوتھا واقعہ سنایا، ٹریننگ کے دوران کیڈی تھوڑے فاصلے پر گئی تو اچانک اس نے خود کو بالکل اجنبی جگہ پر پایا، جیسے سب کچھ بھول گئی ہو، کوئی سمت، کوئی یاد نہیں۔ پھر اس کے دماغ میں ایک بھاری سی آواز آئی، کچھ کھا لو۔ اسے ایسا بھوک لگا جیسے کبھی زندگی میں نہیں لگی تھی۔ وہ جنگل میں بھٹکتی رہی۔ پھر ایک ساتھی نے اسے دیکھا تو وہ حیران رہ گیا کہ وہ 2 دن سے لاپتہ تھی اور 2 پہاڑ پار کر گئی تھی، جبکہ کیڈی کو لگا صرف چند منٹ گزرے ہیں۔ جب ساتھی نے آواز دی تو کیڈی نے خود کو دیکھا کہ وہ اپنی بیلٹ سے شکار کا چاقو نکال رہی ہے۔ دماغ کہہ رہا تھا کھاؤ ورنہ مر جاؤ گے، مگر ساتھی کی آواز سے وہ ہوش میں آ گئی۔ اس کے بعد اسے ہیلی کاپٹر سے اسپتال لے جایا گیا۔ ڈاکٹر نے کہا شاید کوئی فیوگ اسٹیٹ یا دماغی دورہ ہوا، مگر اصل حقیقت کسی کو نہیں پتا۔ کیڈی نے تب سے کبھی اکیلے جنگل کا رخ نہیں کیا۔ EW ایک سابق ٹرینر اور ایمبولینس EMT تھے، بچوں کی ڈھونڈنے میں خاص مہارت رکھتے تھے۔ ایک رات ٹریننگ پر انہوں نے مجھے ایک کہانی سنائی۔ ایک 11 سالہ بچہ جوئی دریا کے پاس لاپتہ ہو گیا۔ سوچا وہ ڈوب گیا ہوگا، مگر کتوں نے اس کا سراغ جنگل کی طرف لیا۔ عجیب بات یہ تھی کہ کتے صرف ایک چکر بورڈ پیٹرن میں اس کی خوشبو پکڑتے، درمیان والے باکس میں کچھ نہیں۔ EW نے بتایا کہ ایک جگہ سیڑھیاں نظر آئیں۔ اس کے پارٹنر نے کہا کہ وہ کبھی ایسی سیڑھیوں کے قریب نہیں جاتا۔ EW اکیلا گیا تھا تو دیکھا کہ بچے کی لاش سیڑھیوں کے آخری زینے پر پڑی ہے۔
पेट पकड़कर खून बस होंठों पर था। बाद में पोस्टमार्टम से पता चला कि उसके सारे